बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, शहबाज शरीफ ने जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर हैं, पिछले 4 दिनों में 2 इंटरव्यूज़ दिए और पहले इंटरव्यूज़ में ज़रा मुबहम इशारा था, लेकिन दूसरे इंटरव्यू में जो जियो को दिया गया उसमें कदरे वाज़े इशारे थे कि वो अपने बड़े भाई की पॉलिसी को मुस्तरद कर रहे हैं और शायद उनसे रास्ता अलग करने का उनका ज़हन बन चुका है। अगरचे ये कहा जा सकता है कि उनके सामने कोई वाज़ेह हिकमत अमली नहीं है कि वो क्या करेंगे। नवाज़ शरीफ साहब ने मोहतात अल्फाज में और कोई इशारा किए बगैर जो ट्वीट किया है, उसमें उन्होंने ये 2 बातें ख़ास तौर पर की कि एक तो ये है कि इज़्ज़त नफ्स पर कोई समझौता नहीं होगा और दूसरा ये है कि मुस्लिम लीग नून और अवाम के दरमियान दरार डालने की कोशिश नाकाम बना देंगे। और तीसरी बात वो जो पहले भी कहते रहे हैं कि वोट की इज़्ज़त और आइन की हुक्मरानी के लिए जद्दोजहद करते रहेंगे। ये 2 बातें जो नई की हैं उन्होंने, इसका रूए सुखन शहबाज शरीफ की तरफ था। इज़्ज़त नफ्स वाली बात भी और मुस्लिम लीग और अवाम में दरार डालने वाली बात भी। ज़ाहिर है और ये कोई भी बात समझ सकता है कि जो पॉलिसी शहबाज शरीफ लेकर चलना चाहते हैं, यानी झुक जाने की और कुछ और बातें जिनकी मैं ज़िक्र करूँगा, तो उसके बाद मुस्लिम लीग से अवाम मायूस हो जाएंगे, दूर हो जाएंगे। तो नवाज़ शरीफ ने इसी तरफ इशारा किया है कि ये कोशिश, उन्होंने तो साजिश का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, लेकिन ये जो भी है ये उन्होंने कहा कि इसको हम कामयाब नहीं होने देंगे। शहबाज शरीफ क्या चाहते हैं, उन्होंने इन दोनों इंटरव्यूज़ में नवाज़ शरीफ को हिट किया है। पिछले इंटरव्यू में भी उन्होंने कुछ इसी तरह की बातें की थी। इस मरतबा ज़्यादा वाज़ेह अल्फाज में उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ और मरियम दोनों अलग अलग मौके पर कहा कि ये जज्बाती लोग हैं और जज्बाती मतलब ये है कि नादान लोग हैं। और आप आवाम को ये बताएंगे कि जी हमारा लीडर जज्बाती है, तो इसका मतलब यही है कि वो क़यादत के काबिल नहीं है और इस काबिल नहीं है कि लोग उसकी रहनुमाई में आगे चले। तो ये मरीम के बारे में भी कहा और नवाज़ शरीफ के बारे में भी कहा। और शहबाज शरीफ ने फिर ये भी कहा कि माजी को भूल जाएं, जिसका साफ मतलब ये है कि नवाज़ शरीफ की जो नाअहली हुई, जिसको पूरी दुनिया ने मुस्तरद किया कि ये एक जाली और बेजवाज़ किस्म के घड़े हुए केस में उनको ज़बरदस्ती नाअहली की सज़ा सुनाई गई है और फिर उसके बाद जो 7 साल की और 10 साल की कैद सुनाई गई है, वो इनको भूल जाएं और कबूल कर लें। यानी उम्र भर की नाअहली भी कबूल कर लें और 10 साल की सज़ाए कैद भी कबूल कर लें और मरियम भी जो उनको सज़ा हुई है 7 साल की, वो भी कबूल कर लें। मतलब ये है कि दोनों मेरा रास्ता छोड़ दें और पार्टी मेरे हवाले कर दें। और पार्टी अगर टेक्निकली तो पार्टी उन्हीं के हवाले है। अब इसका एक ही तरीका है कि वो पार्टी मेरे हवाले कर दी जाए कि वो नवाज़ शरीफ को और मरीम नवाज़ को मुस्लिम लीग की रुकनीयत उनकी ख़त्म कर दें, उनको मुस्लिम लीग से निकाल दें। लेकिन इस सूरत में फिर उनको मुस्लिम लीग नून का नाम बदलना पड़ेगा और वही नाम रखना पड़ेगा जो शेख रशीद ने तजवीज़ किया है, यानी मुस्लिम लीग शीन। तो नाज़रीन, ये शहबाज शरीफ की बातें जो हैं वो कुछ काबिल फ़हम है, कुछ नाकाबिल फ़हम है, लेकिन इसमें इसके पीछे एक पुरस्कार मामला है और खेल जो है कोई और किस्म का खेल है, जो आगे चलता है या नहीं चलता। और नवाज़ शरीफ के बयान के बाद तो लगता है कि शायद नहीं चलेगा। और वो खेल क्या है, उसके इशारे ये हैं कि इधर शहबाज शरीफ ने इंटरव्यू दिया और इधर ये शेख रशीद ने जो ये कहा करता था कि मुस्लिम लीग नून, नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ, इनकी सियासत हमेशा के लिए ख़त्म हो गई है। तो शेख रशीद ने इस बयान का खैर मकदम किया। खैर मकदम के अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए, लेकिन जिस अंदाज में इस इंटरव्यू को जिक्र किया वो खैर मकदम से कम नहीं था। शेख रशीद ने कहा कि शहबाज शरीफ माजी को भूल जाए तो उनसे मुज़ाकरात हो सकते हैं। किस बात पर मुज़ाकरात हो सकते हैं, ये बड़ी मानेखेज़ बात है, क्योंकि मामला तो 2 ही है। एक मामला है शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ मुकदमात का और दूसरा मामला है इंतखाबात में धांधली का और वोट चुराने का और मुस्लिम लीग नून को दीवार से लगाने का। तो शेख रशीद किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं कि किस बात पर शहबाज शरीफ से मुज़ाकरात होंगे और मुज़ाकरात कौन करेगा, हुकूमत करेगी या हुकूमत के पीछे बैठे हुए कुछ और लोग। और उसके बाद फिर आपने देखा कि जो सरकारी टीवी है, सरकारी टीवी से मेरी मुराद पीटीवी नहीं है, बल्कि वो निजी टीवी जो सरकार की सरपरस्ती में चल रहे हैं और जो सरकार के तर्जमान बने हुए हैं। ज़्यादा का मुझे पता नहीं, लेकिन 2 चैनल्स को मैंने सुना, उनमें प्रोग्राम हुए शहबाज शरीफ की तारीफ़ में। शहबाज शरीफ की बालग नज़री की तारीफ़ की गई, शहबाज शरीफ की पॉलिसी की तारीफ़ की गई और ये कहा गया कि नवाज़ शरीफ तो फ़ौज को गाली देता है, शहबाज शरीफ गाली नहीं देता, शहबाज शरीफ इदारों का एहतराम करता है। नवाज़ शरीफ
نے فوج کو کبھی گالی نہیں دی۔ گالی خود شہباز شریف کے انٹرویو میں آپ سنیں تو انہوں نے عمران خان کے بارے میں کہا کہ فوج کے بارے میں عمران خان کی گفتگو نہایت گری ہوئی اور دل آزار اور ناقابل قبول قسم کی گفتگو عمران خان نے کی ہے، اور اشارہ تھا ان بے شمار مواقع کی طرف جن میں عمران خان نے فوج کے خلاف ایسی باتیں کی جو ہم اس کو کوٹ ان کوٹ کر کے نقل بھی نہیں کر سکتے، دہرا بھی نہیں سکتے، نہ کوئی اخبار چھاپ سکتا ہے۔ یہ فوج کے بارے میں ریمارکس بلکہ فوج کے خلاف انتہائی نفرت انگیز اور گھنونے قسم کے الزامات اور ناقابل برداشت قسم کے ریمارکس انہوں نے اپنی بہت سے خطابات میں اور ویڈیو کلپس میں انٹرویوز میں دیے، جن کے ویڈیوز سب کے سب یوٹیوب پر موجود ہیں اور بے شمار لاکھوں لوگوں نے ان کو دیکھا ہے، اور جو چاہے وہ دیکھ سکتا ہے دوبارہ یاد تازہ کرنے کے لیے۔ اس کے علاوہ کتاب میں انٹرویو میں انہوں نے ہر بات کی ہے جو کرنے کی توقع بھی نہیں کی جا سکتی، ان کو دہرایا تو نہیں جا سکتا، لیکن ان کے عنوانات کچھ اس طرح کے تھے کہ فوج بنگال میں عورتوں کی عصمت دری، قتل عام، فاٹا میں قتل عام، سویلین کا قتل عام، آئین کی پامالی اور کتے کو وزیر اعظم بنا دینا ان کا اختیار ہے، اور اس طرح کی جو باتیں یعنی یہ تو باتیں میں نے ترجمہ کر دی، یعنی اخذ کر کے اپنے الفاظ میں بیان کر دی، اور بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو دہرائی نہیں جا سکتی، جو اخلاق سے بھی گری ہوئی ہیں۔ تو وہ 50 مواقع پر عمران خان نے یہ خرافات فوج کے خلاف بکی، اس کا ذکر نہیں کرتے یہ لوگ۔ اور نواز شریف نے کبھی گالی نہیں دی، فوج پر کبھی ہٹ نہیں کیا، فوج پر کبھی طنز نہیں کیا۔ نواز شریف نے جو باتیں کی ہیں جن کو یہ گالی کہتے ہیں وہ یہ ہے کہ آئین کو پامال نہ کیا جائے۔ کیا آئین کو پامال نہیں کیا گیا؟ ایوب خان، یحییٰ خان سے لے کر مشرف تک، اور عوام کا ووٹ چوری نہ کیا جائے، ووٹ کی عزت کی جائے، اور ادارے اپنی آئینی حدود میں رہیں۔ ان 4 باتوں کے علاوہ 5ویں بات نواز شریف نے کوئی نہیں کی۔ ووٹ چوری کرنے کا ذکر کیا اور اس کا تعلق آپ کے سامنے ہے، وہ ساری دنیا کہہ رہی ہے۔ تو اگر کسی شخص پر کوئی الزام لگاتا ہے کہ اس نے ووٹ چوری کیا ہے، تو اس کا ترجمہ یہ کیسے کیا جا سکتا ہے کہ یہ فوج کو گالی ہے؟ گالی تو وہ تھی جو عمران خان نے بے حساب دی، بے حد و حساب دی اور بے دھڑک ہو کر دی۔ ان کے پیچھے کون سی عالمی قوت تھی جس کی وجہ سے عمران خان کو فوج کے خلاف ایسی باتیں کرنے کی ضرورت ہوئی کہ اگر کوئی اور لیڈر کرتا تو وہ پتہ نہیں کہاں پہنچ چکا ہوتا۔ تو یہ جو پرسرار ایک رویہ ہے کہ سرکاری چینلز اور سرکاری دانشور اور وزیر داخلہ شیخ رشید شہباز شریف کا خیر مقدم کر رہے ہیں اور تعریفیں کر رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ پیچھے کوئی گیم اور ہے جو کسی اور کے کہنے پر چل رہی ہے۔ وہ گیم کیا ہے، اس کا ناطہ، اس کا تعلق جوڑا جا سکتا ہے ان باتوں سے جو ماضی میں سب لوگ کرتے رہے، اور میں نے بھی اپنی ولاگز میں کی ہے کہ فارمولہ ایسا بنایا جائے جس سے موجودہ بحران سے نجات حاصل ہو سکے۔ یہ باتیں ایک رخ موڑنے کے لیے کی جا رہی ہیں کہ عمران خان کو اگلے 5 سال بھی دینے کا فیصلہ ہو چکا ہے، اور میں نے بار بار اپنے ولاگز میں کہا ہے کہ اگلے 5 سال عمران خان کو نہیں دیے جائیں گے، بلکہ ایک نیا عمران خان تلاش کیا جائے گا، اور اس میں نے پوری تفصیل بتائی کہ اس اتحاد میں کون کون لوگ شامل ہوں گے، کون کون سی پارٹیاں دھڑے ہوں گے۔ ان کی مدد سے پنجاب میں مسلم لیگ نون کو راؤٹ آؤٹ کرنے کے لیے ایک پلاننگ کر لی گئی ہے۔ اگلے 5 سال عمران خان کے نہیں ہوں گے، منصوبے کے مطابق اگلے 5 سال کسی اور کے ہوں گے۔ لیکن اب اتنی افراتفری اور اتنی جلد بازی کیوں ہو گئی ہے کہ شہباز شریف کو ایک دم سے 2 انٹرویوز دینے پر مجبور کیا گیا، اور پہلے ایک افواہ چلائی گئی کہ انہوں نے مسلم لیگ کی صدارت سے استعفیٰ دے دیا۔ یہ افواہ شہباز شریف کے علم میں تھی، اور چلائی کن لوگوں نے ہے؟ وہ بڑے اہم لوگ ہیں جن کی طرف سے، بہت اہم حلقے ہیں جن کی طرف سے یہ چلائی گئی۔ تو اس افراتفری کی وجہ کیا ہے، اس جلد بازی کی وجہ کیا ہے، اس پریشانی کی وجہ کیا ہے کہ اب یہ کیوں چاہتے ہیں کہ معاملہ مسلم لیگ نون کا کسی ایک کروٹ بیٹھے تو ہم وہ اپنی مرضی کی تبدیلی لے آئیں؟ تو ناظرین، اس کی بڑی وجہ جو میری سمجھ میں آتی ہے وہ افغان سرحد ہے، جہاں سے کچھ ایسے حالات پیدا ہونے کی توقع ہے جن کا ذکر کرنا مناسب نہیں۔ وہ بہت ڈراؤنے اور پاکستان کی سالمیت کے لیے خطرناک، بلکہ پاکستانی معاشرے، پاکستانی سوسائٹی کا جو تانا بانا ہے اس کے لیے بھی بہت خطرناک کہے جا رہے ہیں۔ اور مبصرین، تجزیہ نگار اپنی نجی محفلوں میں جو باتیں کرتے ہیں وہ ٹی وی پر نہیں کی جا سکتی، وہ 10 آدمیوں کے سامنے بھی نہیں کی جا سکتی، وہ بہت ڈرونی ہے، اللہ تعالیٰ بچائے۔ اور وہ مولانا ابوالکلام آزاد کی پیشگوئیاں یاد آ رہی ہیں جو انہوں نے پاکستان کے حوالے سے کی تھی، جن کو دہرانا مناسب نہیں ہے۔
अगर किसी का दिल चाहे तो वो सर्च करके, वो तलाश करके पढ़ भी सकता है और सुन भी सकता है। तो नाज़रीन, मेरा ख़्याल है और मुझे लगता है कि ये जो अगली सूरत हाल पैदा हुई है, ये इनके अंदाज़ों के बरक्स थी। इनको अंदाज़ा नहीं था कि ये कुछ हो सकता है और जिसके बाद कोई रास्ता नहीं बचेगा, बंद गली में हर तरफ से घिर जाएंगे। तो अब उनको जल्दबाजी है कि कुछ न कुछ ऐसा फार्मूला बने जिसको बुनियाद बनाकर एक ऐसा सेटअप बनाया जाए जिसको साथ लेकर चला जाए। लेकिन वो सेटअप जो है वो खुद मुख्तार नहीं होगा, वो मातहत और कठपुतली सेटअप होगा। और नवाज शरीफ की जो ताज़ा ट्वीट है वो ये बता रही है कि वो इस कठपुतली सेटअप में शरीक होकर वही मामला अपने सर नहीं लेना चाहते जो 70 में जमात इस्लामी, नवाब नसरुल्लाह खां और मुस्लिम लीग, उस वक्त की मुस्लिम लीग 2-3 ग्रुप थे और इन लोगों ने अपने सर ले लिया था जब ढाका में कुछ हो गया था। नाज़रीन, खुदा ताला पाकिस्तान को महफूज रखे, आमीन। इसी बात पर मैं प्रोग्राम ख़त्म करता हूँ। इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।